Hi, Assalamu alaikum. I am Dr. Nizamuddin Qasmi. As you know, I am a sexual disorders and infertility specialist working here at Saira Healthcare and Hijama Center, बाराबंकी उत्तर प्रदेश। देखिए, एक ऐसी परेशानी है, एक ऐसी बुरी आदत है कि जो आम तौर पे जो मेल होते हैं उसमें मुलविस हो जाते हैं। आम तौर पे जो लड़के होते हैं और जवानी में उनको इसका एहसास नहीं होता है और इस गलती में, इस बुराई में मुलविस हो जाते हैं, मुब्तला हो जाते हैं, जिसके मुज़िर असरात, बैड इफ़ेक्ट है ना, उसके जो ख़राब असरात होते हैं वो उनकी बॉडी में आगे चल करके काफ़ी ज़्यादा पाए जाते हैं। हाँ, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो कंडीशन है, एक बुराई है जिसको हम लोग मुश्तज़नी जलक के नाम से जानते हैं, जिसे हम लोग आप अच्छे से समझ लीजिए, इसको हम लोग मास्टरबेशन के नाम से जानते हैं, हस्तमैथुन के नाम से जानते हैं, जलक है ना, या फिर मुश्तज़नी, इन तमाम नामों से हम जानते हैं इसको। तो बेसिकली ये जो कंडीशन है, ये जो बुरी आदत है, इसको हम बहुत ही अच्छे से डिस्कस करना चाहते हैं ताकि आजकल का जो यंग बच्चा है, आजकल जो ये बुराई बहुत ज़्यादा आम होती जा रही है, इसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए कि आप लोग कुछ देर के मज़े के लिए जो हरकत करते हैं, इसकी वजह से आपको क्या क्या परेशानियां होती हैं और आगे चल कर के आपको इसकी वजह से किन किन परेशानियों से गुजरना पड़ सकता है। तो ये डिटेल में हम डिस्कस करना चाहते हैं। तो इसी वजह से ये जो पूरा टॉपिक है, इसको कवर करने के लिए हमने 3 वीडियोस का इंतखाब किया है। 3 वीडियोस में हम आप लोगों को इसके बारे में बताएंगे कि मुश्तज़नी, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पहले कि मुश्तज़नी बेसिकली या मास्टरबेशन या हस्तमैथुन जो है, ये है क्या, किस तरीके से लोग करते हैं और बेसिकली ये क्या होता है। एक इंट्रोडक्टरी एक तरह से वीडियो है ये मुश्तज़नी के बारे में। कल की वीडियो में हम इसके बैड इफेक्ट, बैड इम्पैक्ट के बारे में बात करेंगे कि इसकी वजह से आपके अंदर क्या क्या खराबियां आती हैं, वो हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद एक तीसरी वीडियो में हम बात करेंगे इस मुश्तज़नी के बारे में कि ये जो अमल आप लोग करते हो, ये बैड हैबिट्स जो आपके अंदर आती है, तो इसकी वजह से आपकी बॉडी के कौन कौन से ऑर्गन्स इफेक्ट, बैड इफेक्ट आता है, किन किन ऑर्गन्स जो है को इसकी वजह से सफर करना पड़ता है, किन किन ऑर्गन्स में इसकी वजह से खराबियां लायक होती हैं, ये हम तीसरी वीडियो में डिस्कस करेंगे ताकि आप लोगों को इसके बारे में पूरा समझ आ सके कि मुश्तज़नी जो है कितनी बुरी चीज है वाकई, है ना। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को इन वीडियो से जरूर कुछ ना कुछ फायदा होगा और आप लोग इससे जरूर फायदा उठाएंगे और इसी तरीके से इस बुरी आदत से हम सब लोग बच पाएंगे, है ना। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग जरूर इस चीज को सीरियस लेंगे और सही से सुनेंगे। तो मुश्तज़नी बेसिकली, या इसको हस्तमैथुन कह लीजिए, मास्टरबेशन कह लीजिए, जलक के नाम से इसको जानते हैं, है ना। तो ये किसी भी नाम से आप जानिए, असल चीज है हाथ से सीमेन को निकालना, किसी भी तरीके से हो वो, है ना। एक तो नॉर्मल तरीका है जो सेक्सुअल क्वार्टस होता है, उसके थ्रू सीमेन निकलता है। दूसरा ये जो एबनॉर्मल तरीका है ना, जो हाथ के थ्रू हम लोग जो सीमेन जो है वो निकालते हैं, सीमेन को खारिज करते हैं, सीमेन को गिराते हैं, एक तरह से हाथ से जो मनी को गिराना है, वो किसी भी तरीके से हो। कभी कभी कुछ लोग कहते हैं कि हमने मुश्तज़नी कभी नहीं की, बस हम क्या करते थे कि अपने प्राइवेट पार्ट को नीचे रगड़ते थे, बस वो सीमेन खारिज हो जाता था, तो हाथ तो लगाते नहीं थे। लेकिन ये भी कहीं ना कहीं हाथ का मतलब ये नहीं कि सिर्फ यही हाथ का मतलब ये है कि सेक्सुअल क्वार्टस के बिना किसी भी तरीके से सीमेन अगर आप खारिज कर रहे हैं तो वो मास्टरबेशन में ही आता है, वो इसी के अंडर आता है। और वो सारी की सारी कंडीशंस, सारी की सारी बीमारियां और सारी की सारी बुराइयां उससे भी होंगी कि अगर आप बिना हाथ के भी सीमेन का इखराज करेंगे, सीमेन आपका निकलेगा, तब भी इस तरह की परेशानियां आपके अंदर जरूर आएंगी, है ना। तो ये बात हो गई। हाथ से सीमेन गिराना ये एक बिल्कुल कॉमन सी बात है। इसको इसी वजह से अरबी में इसको हम लोग इस्तिमना बिल-यद के नाम से जानते हैं। इस्तिमना बिल-यद, है ना, अरबी में इसको हम इस नाम से जानते हैं। तो मुश्तज़नी ये हो गई। बेसिकली मुश्तज़नी क्या होता है ये समझ में आ गया कि किसी भी तरीके से सीमेन को खारिज करना एबनॉर्मल तरीके से, ये जो है आपका जो है मुश्तज़नी, हस्तमैथुन या फिर जो है मास्टरबेशन, जलक या फिर इस्तिमना बिल-यद कहलाता है।
یہ بیسکلی کیا ہے کہ ایک طرح سے آپ کا جو حساسیت ہے وہ بڑھ جاتی ہے، بار بار آپ کو اس بات کا رجحان اس کی طرف ہونے لگتا ہے کہ نہیں یار مجھے اب ماسٹربیشن کرنا ہے، بار بار تناؤ آنے لگتا ہے، بار بار اریکشن ہونے لگتا ہے، اور آپ کا مائنڈ وہی ماسٹربیشن کی طرف ہی لگا رہتا ہے کہ اب ماسٹربیشن ہمیں کرنا چاہیے۔ بہت مرتبہ اچھا ماسٹربیشن کرنے سے ہوتا کیا ہے بیسکلی، آپ کے اندر وقتی طور پہ تھوڑے سے وقت کے لیے آپ کے اندر ایک لذت محسوس ہوتی ہے، ایک اس سے جو ہے آپ کو تلذذ ہوتا ہے، ایک اس سے جو ہے آپ کو خوشی محسوس ہوتی ہے، آپ کے اندر جو ہے ایک خواہش جو ہوتی ہے اس کی وہ پوری ہوتی ہے، بس اتنا ہی ہوتا ہے۔ لیکن اس کے بعد بہت ساری پریشانیاں ہوتی ہیں، وہ ساری پریشانیاں ہم کل ڈسکس کریں گے۔ بہت مرتبہ ایسا ہوتا ہے، میں آپ لوگوں کو کلیئرلی بتا دوں کہ ایک پیشنٹ ہوتا ہے تو اس کو پتا ہوتا ہے کہ یہ بری عادت ہے، پتا چل جاتا ہے کہ ماسٹربیشن بری عادت ہے، لیکن شیطانی وسوسہ جو ہے اس کے اندر آتا ہے، اور پھر وہ یہ سوچتا ہے کہ بس آج ہم یہ کر لیتے ہیں اور کل سے ہم بالکل چھوڑ دیں گے اس چیز کو۔ یہ ہمیشہ یہ چلتا رہتا ہے، آج کر لیتے ہیں کل سے ہم چھوڑ دیں گے، اور بار بار یہی سوچ کر کے وہ ڈیلی بیسس پہ کرتے رہتے ہیں۔ تو آپ کو آج ہی سے چھوڑنا پڑے گا اس بیماری کو، اس لت کو، اس برائی کو۔ اگر آپ نے یہ سوچا کہ ہم آج کر لیتے ہیں اور کل سے چھوڑ دیں گے، تو یہ پھر اس طریقے سے کبھی بھی چھوٹنے والا نہیں ہے آپ کا۔ اس لت کو آپ کو آج ہی چھوڑنا پڑے گا، آج ہی ترک کرنا پڑے گا، اور اس کے لیے آپ کو بالکل سمجھ لیجئے اسٹرانگ ہونا پڑے گا کہ نہیں مجھے ماسٹربیشن کرنا ہی نہیں ہے، تبھی یہ آپ کا چھوٹے گا، ادروائز یہ چھوٹے گا ہی نہیں۔ اور ڈیلی بیسس پہ آپ یہی سوچتے رہیں گے کہ ہم آج کر لیتے ہیں اور کل نہیں کریں گے، بس پھر یہ ہمیشہ چلتا رہتا ہے۔ یہ ماسٹربیشن کرنے سے آپ کے اندر بہت ساری پریشانیاں آتی ہیں، یہ ساری پریشانیاں انشاءاللہ ہم کل کی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے، آپ لوگوں کو بتائیں گے کہ ماسٹربیشن یہ جو آپ کرتے ہو، 2-4 منٹ کا جو مزہ آپ کو ملتا ہے، اس کی وجہ سے پھر زندگیاں جو برباد ہوتی ہیں، زندگی بھر رونا پڑتا ہے کچھ لوگوں کو، سالوں سال روتے ہیں، بہت حکیموں کے چکر لگانے پڑتے ہیں، لیکن پھر بھی پروپر ٹریٹمنٹ ان لوگوں کو مل نہیں پاتا ہے، بہت پریشان ہوتے ہیں بعد میں۔ کس طرح سے پریشان ہوتے ہیں، یہاں پر ہمارا یہ ٹیشو پیپر کا جو باکس رکھا ہوا ہے، یہ پورا کا پورا پیشنٹ ہی اس کو یوز کرتے ہیں، اتنا روتے ہیں آ کر کے یہاں پر، ایسی کنڈیشن ہوتی ہے۔ تو آپ لوگ اس سے بچیں، کوشش کریے، اللہ تعالی ہم لوگوں کو جو ہے سمجھ عطا فرمائے اور اس برائی سے ہم لوگوں کو بچائے۔ اور آپ لوگوں کو کل ہم بتائیں گے، کل کی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے، دوسری ویڈیو میں، کہ اس کی وجہ سے آپ کے اندر کیا کیا برائیاں آتی ہیں اور کیا کیا مضر اثرات، بیڈ ایفیکٹ آپ کی باڈی پر اس کی وجہ سے آتے ہیں۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو یہ انفارمیشن سمجھ میں آئی ہوگی کہ ماسٹربیشن کہہ لیجئے، جلق کہہ لیجئے، مشتزنی کہہ لیجئے، یا ہست میتھن کہہ لیجئے، یا پھر عربی میں جیسے اس کو ہم لوگ استمنا بالیت کے نام سے جانتے ہیں، ان تمام چیزوں کا جو مطلب ہے وہ ایک ہی ہے کہ غلط طریقے سے، ہے نا، ایک نارمل طریقے سے آپ سیمن کو، منی کو خارج کریں، کسی بھی طریقے سے ہو وہ مشتزنی میں آتا ہے، وہ ماسٹربیشن میں آتا ہے۔ یہ آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اس کے مضر اثرات کے بارے میں ہم کل بات کریں گے، تب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔